गिरफ्तारियों के हवाले से आपने देखा होगा कि मीडिया ने भी रिपोर्ट किया, इंटरनेशनल मीडिया ने भी, हम भी आपको वक्तन फक्तन बताते रहे। हमारे हिसाब से 5,500 आदमी पाकिस्तान में अरेस्ट किया गया बिफोर 24 नवंबर इन डिफरेंट ऑपरेशंस इन डिफरेंट प्रोविंसेस। 5,500 हर जिले के अंदर। ये मैं पंजाब को साथ इंक्लूड कर रहा हूं, सिंध, बलोचिस्तान, हर जिले में से बंदे उठाए गए, बड़ी तादाद में बंदे उठाए गए। और वो कोई एफआईआर के, वो सिर्फ वो जो सिक्योरिटी ब्रांच की लिस्टें होती है ना जी, वो पंजाब हुकूमत बैठी है, पता नहीं ये क्या दिल रखते हैं और ये क्या इंसानियत है, इन्हें कोई शर्म नहीं है, उनका कोई रिकॉर्ड नहीं होता। वो एक पास एक स्पेशल ब्रांच ने एक लिस्टें बनाई हुई हैं, उनमें सिर्फ पीटीआई के बच्चों को ऐड करते रहते हैं, उनके वर्कर्स को ऐड करते रहते हैं। जैसे ही कोई कॉल आती है वैसे ही छापे शुरू हो जाते हैं और बंदे। ये बात का फिक्र है। अब का फिक्र आप देखें तो आपने ये जो पुलिस के लोगों को बिठा के उनसे प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई जा रही हैं, वो कहता है एक के पिंडी में 700 बंदे गिरफ्तार हुए हैं, अटक वाला कहता है कि हमने 1100 गिरफ्तार किए हैं। ये इनका फिक्र है। हम ये समझते हैं कि हमारे बहुत से लोग, सैकड़ों हजारों में जो मिसिंग है, वो भी इनके पास है। ये फिगर ये ऑन रिकॉर्ड दे रहे हैं, हम इसको नहीं मानते हैं। हम समझते हैं कि ये फिगर इससे बहुत ज्यादा है। और मैं अपने तमाम वर्कर्स को आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के उससे वसासत से कहूंगा कि जो अटक में गिरफ्तार है, जो पिंडी में गिरफ्तार है, तहरीक इंसाफ के लोग, वर्कर, पार्टी को भी हम इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं, खुद भी कर रहे हैं। जितने लोग पहुंच सकते हैं, ये जो हमारे बच्चे वहां पे अरेस्ट हैं, इनके लिए हमारी लीगल टीमें मोबिलाइज हो गई हैं। जो बच्चे अरेस्ट हैं, इनको कंबल, इनको कपड़े, इन बच्चों को कोई भी जो फैसिलिटेशन है वो हम भी अपनी हैसियत के मुताबिक यहां से पार्टी भी इंश्योर कर रही है। और जिन जिन जिलों के अंदर ये गिरफ्तार है, ये तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को डायरेक्शन जो है वो जारी हो रही है कि आप फौरी पहुंच के उनको हेल्प करें। ये वो लोग हैं जिन्होंने आपकी और मेरी आजादी के लिए, खान की हकीकी आजादी के ख्वाब के लिए, इन्होंने ये सारी कुर्बानी दी है। गाड़ियां, आप लोगों के सूबे में से सबसे बड़ी मोबिलाइजेशन थी, सैकड़ों हजारों गाड़ियां वहां खड़ी हैं। आज एक वीडियो आई है जो सरकारी लोग यूनिफॉर्म में, पुलिस और बाकी कानून नाफिज करने वाले इदारे खड़ी हुई गाड़ियों के शीशे तोड़ रहे हैं। मतलब वही वो गुल्लू भट्ट वाली जो मेंटेलिटी है। याद है आपको, वीडियोस आपको याद है? वो वीडियो आज शेयर की है किसी ने, मैं अभी थोड़ी देर पहले देखी है। ऑब्वियसली आप में से किसी भाई ने हिम्मत की होगी। लोग यूनिफॉर्म में खड़े होकर गाड़ियां तोड़ रहे हैं। भाई, हु हैज गिवन यू दिस राइट टू डिस्ट्रॉय द प्रॉपर्टी ऑफ पाकिस्तानी पीपल? कानून है ना 3 साल के सजा का, अगर कोई डी चौक में बगैर इजाजत आए तो दो उनके ऊपर 3 साल वाले कानून के तहत एफआईआर और पेश करो उनको अदालतों के अंदर, और फिर जज फैसला करेंगे उनका। आपने उनको गोलियां मारी, फिर जब वो बेचारे वहां से निकले अपनी जान बचाने के लिए, तो उसके बाद आप उनकी प्रॉपर्टीज जो है वो तबाह करते हैं, उन गाड़ियों को। ये क्या है? व्हाट काइंड ऑफ अ गुंडागर्दी इज दिस? ये तो कोई हुकूमत या रिजीम नहीं, ये तो मुझे बुली लगते हैं। मतलब आप अपने ही लोगों की गाड़ियां, मतलब अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, स्टेट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर माई प्रोटेक्शन, स्टेट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर माई सिक्योरिटी। मुझे बंदूक उठाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यह जिम्मेदारी मेरी रियासत की है और मेरी सरकार की है। मगर यह कैसी सरकार और रियासत है जो अपने ही लोगों की प्रॉपर्टी तबाह करती है? मैं आपको बताऊं कि ये 24 नवंबर से पहले बिला इम्तियाज, पहले तो जो कुछ ज्यादा बोलते थे सिर्फ उनके घर तोड़े जाते थे ना। पंजाब में हर एमएनए एमपीए के घर में घुस के उसको रैंसैक किया गया, तबाह किया गया, हर चीज तोड़ फोड़ दी गई। और मेजॉरिटी लोगों को हमने कहा कि डोंट शेयर, इससे वर्कर में कोई खौफ पैदा ना हो, आप हौसला करें, ये तो रूटीन चलती रहेगी। वो चीजें अब सामने आ रही हैं सारी कि इन्होंने लोगों के साथ क्या किया है। हमारे उन लोगों को कंबल, गर्म कपड़े, इन सब चीजों की जरूरत है। और मैं पार्टी के दोस्तों को कहूंगा कि वो उस पर हेल्प करें। एक नया आपने देखा होगा कि बलोचिस्तान असेंबली के अंदर एक करारदाद आई है। बलोचिस्तान असेंबली में करारदाद आई है। वो क्या करारदाद है कि जी आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैन कर दें। मैं मतलब ये इन अहमकों की हमाकतों में रोज इजाफा होता है, इससे ज्यादा कुछ नहीं कह सकता हूं। आप बैन कर सकते हैं तो बैन कर दें। हम भी केपी असेंबली के अंदर करारदाद ले आते हैं कि आप पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून को भी बैन कर दें। जो तुम्हारे बलोचिस्तान में करारदाद लाने से पीटीआई बैन हुई ना, तो इंशाल्लाह फिर हमारे केपी के अंदर करारदाद लाने से फिर नून लीग और पीपल्स पार्टी को भी बैन होना पड़ेगा।
اور ہم لے کے آئیں گے اب یہ قرارداد. آپ لے آئے ہیں, اب ہم بھی لے کے آئیں گے کے پی اسمبلی میں یہ قرارداد کہ ٹھیک ہے جی, یہ جو فسطائیت کے آرکیٹیکٹس ہیں نا, ان کو بھی ہمیں اسی طریقے سے ڈیل کرنا چاہیے جیسے یہ لوگوں کو ڈیل کر رہے ہیں. بہت سی چیزیں ہیں جو سامنے آ رہی ہیں. ہم آپ کو صرف کنفرم چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں کہ کل ہمیں آپ کے سامنے جب ہم جواب دہ ہوں گے تو کوئی چیز اوتھینٹک ہو سکے. اب بار بار کہتے ہیں, آپ نے خبریں سنی ہوگی کہ گورنر راج جو ہے وہ ہم لگا دیں گے, یا یہ خبریں نکل رہی ہیں. یہ بھی حماقتوں میں سے ایک اور حماقت ہوگی. یہ آپ کر کے دیکھ لیں. آپ اپنے ایک صوبے کے خلاف یہ زہر آپ کب تک اگلیں گے اور کب تک آپ اس کو وہ کریں گے, اس کی کوئی حد نہیں ہے. مگر کے پی کے عوام نے جس طریقے سے پہلے اس فسطائیت کا مقابلہ کیا ہے, ڈی چوک میں پہنچ کے ثابت کیا ہے کہ یہ کسی سے ڈرتے نہیں ہیں, کسی سے گھبراتے نہیں ہیں اور ہمیشہ حق اور سچ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. یہ آپ کی ہر سازش کو ناکام کریں گے. آپ کے ہر اوچھے گھٹیا گندے ہتھ کنڈوں کو جو ہے وہ یہ ناکام بنائیں گے. اور یہ آپ کی صرف سوچ ہے کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ معاملہ جو ایسے ختم ہو جائے گا. اس پہ ہم لیگل کارروائی کریں گے. ہم اس کو ایسے نہیں جانے دیں گے. تمام وہ گھر جو پنجاب میں توڑے گئے ہیں, سب کو عرض کیا جا رہا پارٹی کی طرف سے کہ اس کے خلاف عدالتوں میں جائیں گے. جو پہلے 1 سال سے برداشت کر رہے ہیں, نہیں اب نہیں ہوگا, عدالتوں میں جائیں گے. اور جو ڈی پی اوز, چاہے کوئی پنجاب کا آئی جی ہے, چاہے کوئی اسلام آباد کا آئی جی ہے, یہ ساری ایف آئی آر جو ہیں, یہ ہم اس پہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ یہ فوری سے پہلے دی جائیں. ہم ذمہ دار سمجھتے ہیں شہباز شریف کو, ہم ذمہ دار سمجھتے ہیں انٹیریئر منسٹر کو. اور بالکل یہ جو روز آ کے ٹی وی پہ بیٹھ کے ہمیں دھمکیاں دیتے ہیں ساری پاکستانی عوام کو اور عمران خان کے چاہنے والوں کو, وہ جو ایک انفارمیشن منسٹر ہے اس کو بھی ذمہ دار سمجھتے ہیں. یہ تمام لوگ جو ہیں, چاہے پرائم منسٹر ہے, چاہے انٹیریئر منسٹر ہے, چاہے انفارمیشن منسٹر ہے, یہ ساری جو یہ رجیم ہے, یہ ساری جو حکومت ہے, یہ ہمارے ان بچوں کے, ان شہیدوں کے قاتل ہیں. یہ جو ہے یہ آرڈر دینے والے ہیں. یہ پہلے دھمکیاں دیتے ہیں, پہلے دھمکیاں دی. آپ نے دیکھا کہ انٹیریئر منسٹر نے کہا کہ 5 منٹ تک فائرنگ کریں گے تو ان میں سے کوئی کھڑا نہیں رہے گا, سارے بھاگ جائیں گے. اور اس کے بعد 726 نمبر والا واقعہ ہو گیا. پھر آ کے گفتگو کی انٹیریئر منسٹر نے, اور پھر یہ والا واقعہ ہو گیا. تو یہ زمین پہ خدا بننے کی جو آپ کی خواہش ہے, یہ قوم پوری نہیں ہونے دے گی. یہ جو اندھیرا دور ہے یہ ختم ہو جائے گا. آپ لوگوں کو یہ جو کام آپ نے کیا ہے, آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا, عدالتوں میں جواب دینا پڑے گا. آپ کو آئین کے مطابق آپ کو اس ملک کی قانون کے سامنے جواب دہی کرنی پڑے گی. یہ جو قتل ہیں, یہ جو شہادتیں ہیں, اس میں آپ بالکل بچ کے نہیں جا سکیں گے. آپ یہ سمجھتے ہیں, دیکھیں جب کوئی طاقتور ہوتا نا, اور خصوصاً اس قسم کی طاقت ہو کہ جب آپ کے پاس یہ اختیار ہو کہ آپ اجازت دیں گولی کی اور گولیاں چل جائیں اور لوگوں کے بچے مر جائیں, تو پھر پتہ نہیں ایک عجیب و غریب قسم کی شاید فرعونیت جو ہے وہ لوگوں میں آ جاتی ہے. اور وہ فرعونیت جو ہے وہ پھر شاید اس وقت تو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ سے طاقتور کوئی نہیں ہے, مگر اللہ کی ذات جو ہے وہ ہے. ہم اس پہ چاہے جوڈیشل انکوائریز ہیں, چاہے کورٹ کی انکوائریز ہیں, ایف آئی آرز ہیں, وی اسٹرانگلی ڈیمانڈ کہ یہ حکومت یہ ایسی حرکت نہ کرے. ہم عدلیہ سے بھی کہیں گے کہ سارے آپ کے بچے تھے, یہ پاکستانی تھے اور صرف پرامن احتجاج کر رہے تھے, ان کے ساتھ یہ ہوا ہے. جب آپ کے چیف منسٹر پہ اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوئی ہے تو ہم چاہیں گے کہ ان چوکوں کی سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے, جو میں کہہ رہا ہوں کہ ایسے گاڑیاں لگیں اور ایسے گولیاں لگیں, سیف سٹی ہے نا, اربوں روپے لگے ہیں سیف سٹی کے اندر. تو ٹھیک ہے, آپ عمران خان صاحب کی کورٹ والی فوٹیج تو نہیں مل رہی ہے, 9 مئی والی فوٹیج بھی نہیں ملتی ہے, اس کے بھی ٹکڑے آپ نکال کے وہ کر دیتے ہیں. یہ تو چوکوں میں سے وہ گیا نا, کہیں اڑ کے تو نہیں گیا. تو وہ جو آپ نے اس کو اسیسینیٹ کرنے کی کوشش کی ہے, وہ سی سی ٹی وی فوٹیج بھی ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں. اور اگر آپ کے پاس نہیں ہے, غائب ہو گئی ہے, تو بس دین آئی ریسٹ مائی کیس. پھر میں سمجھتا ہوں کہ جو وہ ہمارا پہلا نیریٹو ہے, جس طرح یہ ہمیشہ کرتے ہیں چھپانے کی کوشش, یہ اسی طرح کر رہے ہیں. تو وہ اسٹرانگلی ڈیمانڈ کہ ان کی ایف آئی آر جو ہیں وہ پرائم منسٹر پہ, انٹیریئر منسٹر پہ, یہ جو ہمارے اطلاع کے منسٹر ہیں اس پہ دی جائے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے بغیر جو ہے وہ لوگوں میں بے چینی پھیلے گی, اور یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے. اور ہم عدلیہ کو دوبارہ, میں نے پہلے بھی کہا اسی پریس کانفرنس میں, میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ سامنے آئیں اور یہ جو قاتل ہیں
जिन्होंने कत्ताल किया है, इनको इनके मंतकी अंजाम तक पहुंचाएं। इस तरीके से ये काम नहीं चलेगा, इस तरीके से ये मुल्क नहीं चलेगा। मैं